अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको अल्लाह के कुदरत का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं जो ज़मीन से बहुत ऊपर आसमान में देखने को मिला है, जिसको देखकर आज उसके पायलट ने वहीं पर फौरन कलमा पढ़ लिया और मुसलमान बन गया। आखिर आसमान में अल्लाह का ऐसा करिश्मा हुआ था, एक जहाज के पायलट ने आसमान में ही कलमा पढ़ लिया। इस वीडियो में हम आपको ये पूरा वाकया बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके उसके साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग जो सिर्फ और सिर्फ अपनी ताकत और दौलत पर भरोसा करते हैं। ऐसे लोग अपनी कामयाबी की क्रेडिट भी उन्हीं चीज़ों को देते हैं। ऐसे लोग भूल जाते हैं कि उनको ये सब देने वाला भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। अगर अल्लाह चाहे तो वो एक पल में उनसे उन चीज़ों को वापस छीन सकता है, और ऐसे लोग फिर हाथ पैर मारते फिरते हैं। वहीं पर दूसरी तरह के लोग वो होते हैं जो हर हाल में अल्लाह तबारक व ताला पर भरोसा रखते हैं। उनका अल्लाह पर यकीन बहुत मजबूत होता है। ऐसे लोग अपनी हर मुसीबत और परेशानी में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला से मदद मांगते हैं, और ऐसे लोगों को यकीनन अल्लाह की तरफ से मदद मिलती है। और याद रखें, ऐसे लोग इस दुनिया और आखिरत में कामयाब होते हैं। इस वीडियो में हम आपको अल्लाह पर भरोसा करने वाले एक ऐसे ही शख्स का वाकया सुनाने वाले हैं, जिसको देखकर इस जमीन से बहुत ऊपर आसमान में उड़ते हुए एक हवाई जहाज के पायलट ने भी कलमा पढ़ लिया और वो मुसलमान हो गया। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। उसमें एक ब्राज़ीलियन पायलट आसमान में कलमा पढ़ते हुए दिख रहा है, इस्लाम कबूल करके मुसलमान बनता हुआ दिख रहा है। उसको देखकर सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि आज गैर मुस्लिम भी उस पायलट को सलाम कर रहे हैं। वायरल वीडियो के मुताबिक प्लेन में 170 लोग सफ़र कर रहे थे। उन मुसाफिर में सिर्फ एक शख्स था जो मुसलमान था, बाकी सारे के सारे गैर मुस्लिम थे। और उस प्लेन को उड़ाने वाला पायलट एक ब्राज़ीलियन शख्स था। जब ये प्लेन आसमान की बुलंदी पर था, अचानक हवाई जहाज का दोनों इंजन खराब हो जाते हैं और दोनों इंजन काम करना बंद कर देते हैं। उस पायलट का एक और साथी पायलट था जो कि अरबी ज़बान वाला था। उन दोनों ने बहुत कोशिश की मगर इंजन ठीक नहीं हुआ। इस परेशानी को देखते हुए एक पायलट बाहर आता है और माइक में ये ऐलान करता है कि हमारी हवाई जहाज के दोनों इंजन खराब हो चुके हैं और दोनों इंजन ने काम करना बंद कर दिया है। हमारी हवाई जहाज कभी भी क्रैश हो सकती है, फट सकता है। जैसे ही उस पायलट ने इस बात की जानकारी मुसाफिर तक पहुंचाई, जितने लोग सवार थे सब के सब खौफ के मारे चीखो पुकार करने लगे। उन सब में हलबली मच गई। जब हवाई जहाज में चीखो पुकार ज्यादा बढ़ गई तो एक पायलट अपनी कैबिन को छोड़कर मुसाफिर के पास आया, उनको समझाने की कोशिश करने लगा। उस पायलट ने देखा कि सारे लोग बुरे तरीके से चीखो पुकार कर रहे थे, अब हाथ पैर मार रहे थे, और वहीं पर उसने देखा उसमें से
ایک شخص ایسا بھی ہے جو چپ چاپ اپنی جگہ پر آرام سے بیٹھا ہوا ہے اور اپنی سیٹ پر نماز پڑھ رہا ہے۔ ایسے موقع پر سب کو اپنی جان کی پڑی تھی اور سب اپنی جان بچانے کی کوشش میں لگے ہوئے تھے۔ کوئی رو رہا، چیخ رہا ہے اور ایسی حالات میں وہ شخص چپ چاپ بیٹھا ہوا اپنی سیٹ پر نماز پڑھ رہا ہے۔ پائلٹ نے جب اس کو دیکھا تو یہ دیکھ کر پائلٹ بھی حیران ہو گیا۔ تب بھی اس شخص کے چہرے پر کوئی غم، کوئی ٹینشن، کوئی پریشانی کچھ بھی نہیں تھی، یعنی کہ اس کے چہرے پر خوف کا نام و نشان نہ تھا۔ یہ دیکھ کر پائلٹ مسلم شخص کو دیکھنے لگا۔ پائلٹ نے دیکھا کہ مسلمان شخص نے اپنی نماز مکمل کر لی اور اس کے بعد اس نے اپنا ہاتھ اللہ کے بارگاہ میں اٹھا لیے اور اللہ سے دعا مانگنے لگا اور کہنے لگا، یا اللہ ہمیں اس پریشانی سے نجات دے، سب کو صحیح سلامت اپنی جگہ پر پہنچا دے۔ یہ سن کر وہ پائلٹ اور بھی زیادہ حیران ہو گیا اور وہ سوچنے لگا اس شخص کو اپنے اللہ پر کتنا بھروسہ ہے، کیونکہ اس پائلٹ کا یہ سوچنا تھا جب دونوں انجن خراب ہو چکے ہیں تو اسے کون بچا سکتا ہے، بس تھوڑی دیر کے بعد ہم سب لوگ مر جائیں گے۔ جب وہ شخص کی دعا پوری ہو گئی تو پائلٹ اس شخص کے پاس پہنچا اور پوچھنے لگا، آپ اس حالات میں کیا کر رہے ہیں؟ سارے لوگ خوف کے مارے چیخو پکار کر رہے ہیں اور باقی آپ کے چہرے پر کوئی خوف و شکن نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، مجھے میرے اللہ پر پورا بھروسہ ہے، مجھے میرا اللہ آپ پر پورا یقین ہے کہ میں نے اس پریشانی کے عالم میں اللہ کی بارگاہ میں ہماری اور آپ کی سلامتی کی دعا کی ہے، ہم سب کی حفاظت کے لیے خدا کی بارگاہ میں دعا کی ہے اور مجھے میرے رب پر پورا بھروسہ ہے، ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم بالکل اپنی جگہ پر صحیح سلامت پہنچ جائیں گے۔ جب اس شخص نے منہ سے اتنے کانفیڈنس کے ساتھ یہ بات سنی تو وہ پائلٹ اور بھی زیادہ حیران ہو گیا، لیکن اتنی اچھی بات سن کر دل ہی دل میں سکون بھی پہنچتا اور یہ سن کر اپنی دل ہی دل میں بہت خوش ہوا کہ چلو آج دیکھ لیتے ہیں ایک مسلمان کی دعا کتنا اثر ہوتا ہے۔ اور یہ شخص مصیبت میں بھی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا، آخر اس کی کیا حقیقت ہے؟ دوستو، اس جہاز کے دونوں انجن پھیل رہے تھے اور زمین کی طرف کافی تیزی سے آ رہا تھا اور اس پائلٹ کو لگ رہا تھا کہ یہ جہاز کبھی بھی کریش ہو سکتا ہے اور اس میں کبھی بھی آگ لگ سکتا ہے اور ہم سب اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، ہم سب مارے جائیں گے۔ اس مسلمان کی کہی ہوئی بات اس پائلٹ کو بار بار یاد آ رہی تھی کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا، اس لیے اس کی انتظار میں تھا۔ اور جب وہ زمین کی طرف تیزی سے آ رہا تھا تو اچانک پائلٹ نے دیکھا کہ ان میں سے ایک انجن کام کرنا شروع کر دیا اور سب نے دیکھا کہ اللہ کا بہت بڑا کرشمہ ہو گیا۔ سبحان اللہ، آمین ثم آمین۔